अब कोर कमांडर के घर पे छावनी के अंदर हमला हो, जुलूस लिबर्टी से चले, पैदल की स्पीड पे जुलूस लिबर्टी से चले, 2.5 घंटे जुलूस लेता जाए, कोर कमांडर के घर पहुंचे। उस घर, उसके रास्ते में कोई रुकावट है, किधर है आईजी पुलिस, किधर है डीआईजी पुलिस, किधर है एसएसपी पुलिस। पहले तो कटहरे में इनको खड़ा करना चाहिए कि आप इतनी ब्रूटल, इतनी वहशियाना लाठीचार्ज करते हैं, टीयर गैस फेंकते हैं, गोलियां भी चलाई हैं आपने रबड़ की। आपने ये जुलूस जाता नहीं रोकते थे। फिर छावनी में जब जाए, एज यू एंटर, वो नाका लगा हुआ, नाके पे एक चिड़िया को नहीं गुजरने देते। एक फर्द जा रहा हो, उसकी तलाशी होती, कारों की तलाशी होती। नाका किधर गया? वहां तो पूरी एमपी की एक बटालियन को आ जाना चाहिए था। छावनी में एंटर होके 1.5 मील फिर चल के वो कोर कमांडर के घर पे पहुंचे। कोई मजामत नहीं होती, कोई मजामत नहीं। वो अगर आप तस्वीरें देखें और वीडियोस देखें जो गवर्नमेंट चला रही है, 100-150 आदमी है, उनके पास कोई आतिशी हथियार नहीं है, कोई गोली नहीं चला रहा, कोई पिस्तौल नहीं दिखा रहा, डंडों से लेस। वो 5 घंटे उसको मिसमार करते रहते और वीडियो चल रही है। ये छावनी में हुआ, ये कोई आजाद कश्मीर की फ्रंट लाइन पहाड़ियों पे नहीं हुआ कि फौज को 1 दिन लग जाता या 6 दिन। कोर कमांडर हाउस छावनी के अंदर, उस वक्त कोर कमांडर भी वही है, उसकी फैमिली भी वही है, और कोई फौजी दस्ता नहीं गया। मैं तो समझता हूं आर्मी चीफ को पहले ये पूछना चाहिए अपने उन यूनिट से जो वहां थे कि आपको होश ही नहीं आया, आपने देखा ही नहीं कि कौन है। जाके वो निहत्थे नहीं थे, डंडे थे, पर उनके पास कोई नहीं था आछी असला। अब आछी असला लेके और फौज अगर घेरा डाल लेती जिना हाउस का, कोर कमांडर की रेजिडेंस का, आपका कोर कमांडर वहां है, वो खतरे में, उसकी फैमिली निकले हैं दीवार से पिछली सीढ़ी लगा के। तो ये किसकी कोताही है? कोर कमांडर ने कहा जाता है कि बड़े टेलीफोन किए अपने कोलीग्स को, अपने मातहतों को, किसी ने जवाब ही नहीं दिया। तो ये लगता है एंट्रैप किया गया। एंट्रैपमेंट के मसला क्या है? इसमें कानूनी बात है। अगर आप किसी को एंट्रैप करते हैं, किसी को एंटाइस करके एक क्राइम सीन पे लेके आते हैं और उसको एंटाइस करते हैं कि वो कुछ करे, तो फिर हर शख्स जो उस बलवे में शरीक है उसको अपनी अपनी जिम्मेदारी होती है। अगर बलवे में शरीक हो और एंट्रैपमेंट ना हो, इंसाइटमेंट ना हो, तो फिर अगर मैं खड़ा हूं, मैंने ईंट नहीं मारी फेंकी, मेरे इस नौजवान ने ईंट फेंकी, मैं खड़ा हूं, इसकी ईंट फेंकना जॉइंट एंड सेवरल लाइबिलिटी, जॉइंट लाइबिलिटी हो। पर अगर हमें ट्रैप किया गया है, ये बेटा ईंट फेंकता है, मैं खड़ा हूं, मेरे पे ईंट फेंकने का नहीं आएगा। तो वो जिस तरह है डॉक्टर यास्मीन रशीद, राशिद, उनके खिलाफ केस नहीं बनता। ये बना रहे हैं कि इधर ले गए उसको जेल में, उसको थाने में, उसको व्हील चेयर पे ले जा रहे हैं।
اس بیچاری کا تو کے خلاف تو کیس بنتا ہی نہیں. پھر اب ویڈیو چل گئی ہے کہ وہ روک رہی ہیں, لاؤڈ اسپیکر سے وہ روک رہی ہیں بندوں کو اندر نہیں جاؤ, ادھر نہ جاؤ. یہ ان کو دیکھنا پڑے گا, اور چیف آف آرمی اسٹاف کو دیکھنا پڑے گا کہ کیا ان کے کوئی یونٹ, ان کے کوئی افسر اس میں شامل تو نہیں تھے. ورنہ ایک فوجی ساتھ رہتا ہو چھاونی کے اندر ہو, اور فوجی نہ آئے پہنچے اپنے کمانڈر کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, یہ ممکن نہیں ہے پاکستان فوج کو. تو یہ چیز دیکھنی بڑی ضروری ہے. اور اگر یہ عجیب بات ہے, ایک اور عجیب بات جو چیف آف آرمی اسٹاف کو سوچنی چاہیے, اینڈ وی لیو اٹ ٹو ہز ڈسکریشن, اور سوچیں کہ یہ جا کے صرف عسکری اسٹیبلشمنٹ کو کیوں مسمار کرتے. ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, پولیٹیکل پارٹی کے ورکرز ہیں, اگر ان کا غصہ نکالنا ہے تو وہ پہلے غصہ چیف منسٹر پہ نکالیں گے, پھر وہ غصہ وزیروں پہ نکالیں گے, پھر وہ ان کے لیے ریاست وہ ہے, وہ فوج پہ نہیں. میں نے سینکڑوں جلوس یہاں سے ہائی کورٹ سے لیڈ بھی کیے ہیں اور شامل بھی ہوں پنجاب اسمبلی تک, چیئرنگ کراس تک. کبھی سوچا بھی نہیں, خیال ہی نہیں آیا کہ ہم جا سکتے ہیں چیئرنگ کراس سے آگے. کبھی خیال بھی نہیں آیا. چیئرنگ کراس پہ تقریریں کی آ گئے, یا گرفتار ہو گئے وہاں سے پنجاب اسمبلی کے سامنے. یہ کس طرح ہوا کہ یہ جلوس یا یہ لوگ گلبرگ میں سارے ٹاورز میں عسکری ٹاور کو ڈھونڈتے ہیں, فیصل آباد میں ISI کے دفتر کو ڈھونڈتے ہیں. وہ بھائی رستے میں دکانیں جلانے والی اور نہیں آئی, رستے میں کوئی املاک کسی وزیر کی, کسی پولیس افسر کی نہیں آئی. اگر غصہ تھا ان کو جینوئنلی, تو ان کا غصہ پہلے تو سول انتظامیہ کے خلاف ہونا چاہیے تھا. فوج کو اتنا ملوث کوئی کرتا بھی نہیں ہے. اب وہ جا کے صرف فوجی تنظیمات کو پشاور میں بھی جہاز جلا دیا. اتنی مضموم یہ ساری کاروائی ہے. لیکن آئی جی پنجاب میں جواب دے, آئی جی پنجاب نے یہ کیوں نہیں روکا؟ کوئی جلوس کہیں نکلے یہ فوراً پہنچ جاتے دبوچنے. 2.5 گھنٹے وہ جلوس کیا, ٹولہ, چھوٹا ٹولہ, کوئی مزاح نہیں. چھاونی میں انٹر ہو گئے. فوج کتنے میجر, کتنے کرنل, کتنے بریگیڈیئر ہیں. کسی ایک نے سوچا میرے کور کمانڈر کے ساتھ میں یونٹ لے کے گھیرا ڈالوں. اندر کوئی گولی نہیں چل رہی تھی, کوئی گولی نہیں چلی. تو یہ ایک مجھے لگتا ہے انٹریپمنٹ